सिंध का आइंदा माली साल का बजट कल पेश किया जाएगा। सूबाई काबीना से बजट तजवीज़ की मंजूरी ली जाएगी। नए माली साल के बजट का मजमूई हजम 2350 अरब से जायद का होगा। वज़ीर आला मुराद अली शाह असम्बली में बजट पेश करेंगे। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 430 अरब से जायद रखने की तजवीज़। ज़िलाई तरक्याती प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट ADP 30 अरब रुपए से जायद की होगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15 से 20% इजाफे की तजवीज़ भी शामिल। कम से कम उजरत 35,000 मुकर्रर करने की तजवीज़। बजट में 50,000 से जायद नई भर्तियों का भी ऐलान किया जाएगा। पहले मरहले में 200 घरों को सोलर सिस्टम देने की तजवीज़। जारी तरक्याती मंसूबे मुकम्मल करने और नए मंसूबे कम से कम शुरू करने की तजवीज़। वफाकी हुकूमत का बजट में कराची के लिए जामिया पैकेज। शहर को पानी की सप्लाई के लिए खतीर रकम रखने की तजवीज़। कराची में IT पार्क बनाने के लिए 8 अरब रुपए मुख्तिस। कम से कम तनख्वाह 37,000। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 22% इजाफा। पेंशन में नई इस्लाहात लाने का फैसला। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के फंड 27% बढ़ाने की तजवीज़। पायलट्स के लिए कैपिटल गेन टैक्स 15%, नॉन पायलट्स के लिए 45%। स्कूलों को स्मार्ट स्क्रीन और इंटरनेट की सहूलत देने की तजवीज़। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का PIA की निजकारी का अमल तेज़ करने का ऐलान। हुकूमती आमदन बढ़ाने, अखराजात कम करने का बड़ा दावा भी कर दिया। डिजिटल लिटरेसी की अहमियत को तस्लीम करते हुए हम स्कूलों को स्मार्ट स्क्रीन्स, क्रोम बुक्स, टैबलेट्स एंड इंटरनेट फैसिलिटीज़ की सहूलियात से आरास्ता करेंगे। कोई रिलीफ इसके अंदर नहीं दी गई कि हम ये समझें कि जो इंडस्ट्री है या जो ट्रेड है उसमें कोई बेनिफिट हासिल होगा। तो मेरे ख्याल में ये टारगेट जो है वो अचीवेबल नहीं है। तो गवर्नमेंट को ये भी देखना है कि ये नहीं है कि सिर्फ एक के ऊपर टैक्स लगा के कहीं ऐसा ना हो कि फॉरेन एक्सचेंज में भी हमें कोई प्रॉब्लम हो जाए। वफाकी बजट इल्फाज का गोरख धंधा कराची के ताजरों ने मुस्तरद कर दिया। कराची में IT पार्क बनाने की तजवीज़ मबहम करार दे दी गई। सदर FPCCI आतिफ शेख ने कहा, टैक्स का बोझ बढ़ने से मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी। बजट में बिजली के लिए रिलीफ देना चाहिए था। जुबैर मोतीवाला बोले, 3,500 अरब रुपए के नए टैक्सेस, महंगाई बढ़ेगी, सनतें कमजोर होंगी। सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मगो ने कहा, रियल स्टेट पर कैपिटल गेन टैक्स आयद कर दिया गया। रियल स्टेट ने मुंसलिक 46 इंडस्ट्रीज को मुश्किलात में डाला। अमान फराजा, मियाँ जाहिद, शर्जील गोपलानी, शेख उमर रहमान की तहफ़्फ़ुज़ात। वफाकी हुकूमत से मुशावरत ना किए जाने का मशवरा। मोबाइल फ़ोन मज़ीद महंगे होंगे। 18% यकसा टैक्स लगाने की तजवीज़। फेडरल एक्साइज ड्यूटी, PTA टैक्स और GST भी बढ़ाने की तजवीज़। लग्जरी गाड़ियों की दरामद पर दी जाने वाली रियायत का खात्मा। जाली सिगरेट बेचने वाले जेल जाएंगे। गोदाम और दुकानें भी सील होंगी। 1 लीटर पेट्रोल पर लेवी 60 से बढ़ाकर 80 रुपए कर दी। पेट्रोल महंगा होगा तो महंगाई कैसे कम होगी। मोबाइल मार्केट के ताजरों ने भी बजट तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया। शहर कायद के ताजरों और सनतकारों के वफाकी बजट में भी गहरी दिलचस्पी। कराची चैम्बर, फेडरेशन हाउस और आबाद हाउस में बड़ी स्क्रीन पर बजट तकरीर दिखाई गई। साबिक सदर कराची चैम्बर इफ्तिखार वोहरा, मोहम्मद इदरीस, नायब सदूर तनवीर बारी, इफ्तिखार अहमद शेख, रशीद गोटेल और दीगर की शिरकत। सिंध की गैस पर पहला हक सिंध का है। हुकूक मांग रहे हैं, ना दिए तो छीनना भी आता है। सूबे में गैस का बहरान, हट पड़ा सिंध का ऐवान। गैस लोड शेडिंग के खिलाफ सिंध असम्बली में तहरीक मंजूर। वफाकी हुकूमत से सिंध में गैस लोड शेडिंग फौरी खत्म करने का मुतालबा। वजीर तवानाई नासिर शाह बोले, सिंध में गैस की पैदावार 2200, सूबे की जरूरत सिर्फ 1500 MMCF। हलाला रुसान बोले, आइन कहता है जहां गैस पैदा होगी इस पर सूबे का हक होगा। हीर सोहो ने कहा, सारी रात गैस नहीं आती। कराची शहर का ये हाल है तो देहातों का क्या होगा। बल्किस मुख्तार, जमाल अहमद, इमदाद पताफी और तंजीला उम्मे हबीबा का भी इजहार तशवीश। कहा, दुनिया चांद से भी आगे निकल गई। हम आज भी पानी, बिजली और गैस का मातम कर रहे हैं। सबसे बड़ी वजह
یہ گیس کا نہ ہونا، نہ ملنا ہے، لوڈ شیڈنگ ہے جس کی وجہ سے لوگ اس بات پہ مجبور ہیں، نہیں تو کیوں اتنا رسک جو ہے سر وہ کوئی لے۔ سی پیک کی سیکیورٹی 2 مہینے سی ٹی ڈی کے اہلکار سنبھالیں گے۔ مختلف شعبوں سے 250 اہلکاروں کا اسپیشل پروٹیکشن یونٹ سی پیک میں تبادلہ۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی نے آئی جی کے حکم پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سی پیک کی سیکیورٹی کے لیے نفری کی کمی کی شکایت کی گئی تھی۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی آصف شیخ کہتے ہیں سندھ پولیس کے کچھ اہلکاروں کا بھی سی پیک میں تبادلہ کیا جا رہا ہے۔ سرکاری گاڑیوں پر غیر متعلقہ افراد کے قبضے۔ اسکول ایجوکیشن کی 13 سرکاری گاڑیوں پر سابق افسران قابض۔ عہدہ چھوڑنے کے باوجود سرکاری گاڑی نہیں چھوڑی۔ مہنگی سرکاری گاڑیوں میں 3 کرولا، 7 کلٹس اور 3 آلٹو کاریں شامل۔ ڈائریکٹر سیکنڈری اسکول نے سیکریٹری اسکول ایجوکیشن کو خط لکھا۔ سیکریٹری اسکول ایجوکیشن نے خط ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا۔ سابق وزیر تعلیم جام مہتاب کا پرائیویٹ سیکریٹری کرولا کار پر قابض۔ ڈاکٹر طارق شیخ نے 2016 ماڈل کی کار محکمے کو واپس نہیں کی۔ سابق ڈپٹی سیکریٹری اسکول ایجوکیشن ابراہیم میمن کلٹس کار لے کر ساتھ لے اڑے۔ سابق سیکشن افسر اسکول ایجوکیشن خورشید کھوڑو بھی کلٹس کار پر قابض۔ سابق ڈی او سینٹرل تحسین فاطمہ بھی محکمے کی کلٹس کار لے اڑی۔ سابق ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمن عبدالجبار بھی 2 کلٹس کاروں پر قابض۔ سابق ڈائریکٹر پرائمری ایجوکیشن لبنہ صلاح الدین، سابق سیکشن افسر عبدالجبار عباسی بھی کرولا پر قابض۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر رسول بخش آفتاب شیخ کلٹس کار لے اڑے۔ جاوید خواجہ اور خادم نگاری نے 2012 ماڈل کی آلٹو کاریں واپس نہیں کی۔ سابق ڈی ای او کورنگی حافظ معین اختر بھی محکمے کی آلٹو کار پر قابض۔ پیپلز بس کے نئے روٹ بھی شروع کریں گے۔ شرجیل میمن نے خوشخبری سنا دی، کہا یلو لائن پر بھی کام شروع ہو گیا۔ منگو پیر میں بھی پیپلز بس سروس چل رہی ہے۔ نگراں حکومت کی نااہلی کی وجہ سے 9 ماہ تک بی آر ٹی ریڈ لائن کا کام رکا رہا۔ بی آر ٹی ریڈ لائن پر دوبارہ کام شروع کیا۔ شہید بے نظیر آباد اور دیگر اضلاع میں بھی پیپلز بس سروس شروع کریں گے۔ خواہش ہے سندھ کے ہر علاقے میں بس چلے۔ 5 میں جو ہماری مزید پروکیورمنٹ ہوگی اس میں آلریڈی روٹ یہ پلانڈ ہے، اور ہماری کوشش بھی یہی ہے کہ نہ صرف کراچی لیکن سندھ بھر کے ہر علاقے میں ہم بسز کو چلائیں۔ کراچی میں مزید بھی فلیٹ آئی ہیں، ابھی ریسنٹلی ہم نے نئے روٹ شروع کیے ہیں، ای وی بسز کے بھی مزید روٹ شروع ہو رہے ہیں، اور ابھی ہمارا اپ کمنگ میں ہمارے سندھ کے باقی ضلع بھی ہیں۔ شہید بے نظیر آباد میں بھی ہم پیپلز بس سروس شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت امتحانات، فرسٹ ایئر پری میڈیکل کے طلباء کا حیوانات کا پرچہ۔ دوپہر میں جنرل گروپ کا طبیعیات کا پرچہ۔ امتحانی مراکز کے اطراف میں دفعہ 144 نافذ۔ نقل کی روک تھام کے لیے سینئر اساتذہ پر مشتمل ویجیلنس ٹیمیں متحرک۔ عید قریب آ گئی، مویشی منڈیوں میں سناٹے۔ مہنگائی کے باعث مویشی منڈی کی رونقیں بحال نہ ہو سکی۔ صحت مند بیل بکرے منڈی کی رونق، مگر خریدنے والا کوئی نہیں۔ آسمان کو چھوتی قیمتیں سن کر خریداروں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیے۔ بیوپاریوں نے جانوروں کی دیکھ بھال پر آنے والے خرچے گنوا دیے۔ سیاست میں پڑھے لکھے نوجوانوں کو متعارف کرانے کا مشن۔ ایم کیو ایم کا 21 جولائی کو یوتھ کنونشن شیڈول۔ یوتھ کنونشن شام 5 بجے کے ایم سی گراؤنڈ پی آئی بی کالونی میں ہوگا۔ نوجوانوں کو پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی جائے گی۔ پارٹی کے نوجوانوں کو اہم ذمہ داریاں سونپی جائیں گی۔ چیئرمین ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی اور دیگر خطاب کریں گے۔